ईद की नमाज ईदगाह में अदा करे या मस्जिद में। तारांकन। मुफ्ती काजी मोहम्मद सादिक उस्मानी, नायब शहर काजी नागौर राज। दौरे हाजिर में लोगों का तर्ज अमल अपने लिए आसानी पैदा करना हो गया है। हर एक अपने लिए दीन में आसानी चाहता है, लेकिन शरीयत ने मजबूरी को पेश नज़र रखते हुए जो आसान राह निकाली है उस पर हर शख्स बगैर मजबूरी भी अमल करता हुआ नजर आ रहा है। ईद उल फित्र और ईद उल अजहा में भी लोगों का रुझान सहूलत की तरफ ज्यादा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। मगर ऐसी सहूलत किस काम की जिसमें तर्क सुन्नत हो, ऐसी सहूलत किस काम की जिसमें तर्क सवाब हो। हुजूर नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा नेकियों की तरफ रागिब होने की तबलीग फरमाई है और सहाबा किराम ने इस पर अमल करते हुए हमेशा अपनी जिंदगियों को नेकियों की हिर्श व लालच में गुजारा। यही नेकियों की हिर्श ना होने की वजह से हर एक शख्स अपने हिसाब से जिंदगी गुजारता हुआ नजर आ रहा है। हालांकि ईद उल फित्र और ईद उल अजहा की नमाज ईदगाह में अदा करना नबी करीम तारांकन की एक अहम सुन्नत है, जिसमें बहुत सी हिकमत और मसलीहतें पोशीदा है। लेकिन आजकल ईद उल अजहा की नमाज मस्जिदों में अदा करने का रिवाज आम हो गया है। हर एक करीबी मस्जिद में नमाज पढ़कर जल्दी फारिग होना चाहता है। ईद उल अजहा में भी लोग इस इरादे से कि कुर्बानी जल्द कर दे मस्जिद में नमाज अदा कर लेते हैं। क्या ये तरीका खिलाफ सुन्नत नहीं है? क्या दौरे हाजिर के मुसलमान नाउजुबिल्लाह हजरत मोहम्मद से ज्यादा समझदार और उनसे बड़ी कुर्बानी करने वाले हैं? आका करीम मस्जिद नबवी, जिसमें एक नमाज का सवाब 50,000 नमाजों के बराबर मिलता है, वहां छोड़कर ईदगाह जाते थे। क्या इससे पता नहीं चलता कि ईदगाह मस्जिद नबवी से भी अफजल है? जरा गौर करिए कि हम कितनी अहम सुन्नत को पामाल कर रहे हैं और इस्लाम के एक अहम हिकमतों भरे हुक्म को हल्का कर रहे हैं। और एक दो मस्जिदें नहीं, शहर की तकरीबन तमाम मस्जिदों में ईद उल फित्र व ईद उल अजहा की नमाज अदा की जाती है। क्या ये एक अजीम सुन्नत को छोड़ना नहीं है? होना तो ये चाहिए कि शहर की कुछ मस्जिदों में सिर्फ बूढ़ों और मरीजों के लिए ईद की नमाज का इंतजाम कर दिया जाता और बाकी सारे लोग ईदगाह में नमाज अदा करते। याद रहे, जो ट्रस्टियान अपनी मस्जिद में ईद की नमाज का इंतजाम करवा रहे हैं वो लोग भी तर्क सुन्नत के गुनाह में शरीक हो रहे हैं और गुनाह पर आनत मदद कर रहे हैं। शहर का शहर इस अजीम सुन्नत के तर्क में मशगूल है और किसी को इसका दुख भी नहीं होता कि हजरत मोहम्मद की इतनी बड़ी सुन्नत धड़ल्ले से पामाल की जा रही है। ये भी हो सकता है कि हम पर जो पेचीदा हालात और परेशानियां मुसलत है वो इस अजीम इज्तिमाई सुन्नत के तर्क की वजह से हो। लिहाजा तमाम लोग इस तर्क सुन्नत के गुनाह से बाज आ जाए और ईद की नमाज ईदगाह में ही अदा करे। रही कुर्बानी की जल्द अदा करने की बात, तो वो कभी भी अदा की जा सकती है, चाहे घंटा 2 घंटा देर से हो या दूसरे तीसरे दिन अदा की जाए। अहादीस में ईदगाह जाने का हुक्म। हदीस पाक में है, आका करीम की यह आदत शरीफा थी कि आप आबादी से बाहर ईदगाह जाकर ईदेन की नमाज अदा फरमाते थे। अबू दाऊद और निसाई की रिवायत है कि आका करीम को जब रुयत हिलाल शव्वाल की खबर पहुंची तो आपने रोजा इफ्तार कराए और सुबह ईदगाह जाने का हुक्म फरमाया। जाहिर है कि जो गुंजाइश कसरत जमात की मैदान ईदगाह में होगी वो किसी मस्जिद में मुमकिन नहीं, इसलिए सवाब नमाज ईदगाह का बसबब ज्यादा होने नमाजियों के ज्यादा होगा, जैसा कि तनवीरुल हवालिक शर्ह मोता इमाम मालिक में बरिवायत इब्ने अब्बास मरवी है। तर्जमा, जमात की नमाज का सवाब अकेले की नमाज से 25 गुना ज्यादा होता है और आदमी ज्यादा हो तो उनकी तादाद के मुताबिक सवाब बढ़ता है। किसी ने कहा, अगर बिलफर्ज 10,000 नमाजी हो तो 10,000 गुना सवाब मिलेगा। आपने फरमाया अगरचे 40,000 हो। ये हदीस पाक इस बात पर दलालत करती है कि 25 गुना अजर सबसे कम दर्जा जमात पर मिलता है और नमाजियों के बढ़ जाने से बढ़ जाता है। जो शख्स महज इत्तिबा सुन्नत नबवी ईदगाह जाएगा, यकीनी वो 100 शहीदों का सवाब पाएगा। हदीस शरीफ में वारिद है, जो कोई मुसलमानों को ईदगाह की तरफ बुलाएगा वो बराबर उन लोगों के सवाब पाएगा जो इस नेक काम में उसकी पैरवी करने वाले हैं। मुस्लिम शरीफ में हदीस पाक मौजूद है, जो कोई वास्ते नमाज के जिस कदर दूर से चलकर आएगा उतना ही सवाब ज्यादा पाएगा। हदीस पाक में है, बड़ा लोगों में आज रुए सवाब के नमाज में जो दूर हो उनका है, फिर दूर हो उनका है चलने में। यानी जिसका घर दूर हो मस्जिद से, बल्कि नमाज के लिए जिस कदर ज्यादा चलना होगा, हर हर कदम पर एक एक दर्जा सवाब का बढ़ता जाएगा और एक एक गुनाह उसका मिटता जाएगा। जैसा कि हदीस पाक में है, जाहिर है कि ईदगाह जो आबादी से बाहर होती है लामुहाला बनिस्बत मसाजिद शहर के दूर होगी, इसलिए उसका बसबब ज्यादा होने बाद मसाफत और कदमों के भी ज्यादा होगा। मुसलमान दीनदार पर वाज़ेह स्पष्ट हो कि सुन्नत रसूल यही है कि नमाज ईदैन बाहर निकलकर ईदगाह में पढ़नी चाहिए। तामुल खुलफाए राशिदीन व दिगर सहाबा किराम व ताबेन व मुज्तहिदीन इसी पर चलाया है।
इसी पर तमामी फुकाहाए मुतकद्दिमीन व मुताखिरीन लिखते चले आते हैं कि बाहर जाकर जिबाना यानी ईदगाह में नमाज अदा करना सुन्नत व शायरे इस्लाम से है, अगरचे जामा मस्जिद नमाजियों की गुंजाइश रखती हो। मजबूरी में ईद की नमाज मस्जिद में अदा करना। इमाम अबू दाऊद फरमाते हैं, तर्जमा हजरत अबू हुरैरा रदी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि एक मर्तबा ईद के दिन बारिश आ गई तो नबी करीम ने लोगों को ईद की नमाज मस्जिद में पढ़ाई। सुनन अबू दाऊद हदीस न 1160। मज़कूरा हदीस पाक की रोशनी में मालूम हुआ कि मजबूरी के मौके पर ईद की नमाज मस्जिद में भी पढ़ सकते हैं और इस मजबूरी की वजह से अजरो सवाब में भी कोई कमी नहीं होगी। लेकिन आदत बना लेना बगैर मजबूरी के सवाब में कमी का बाइस और तर्के सुन्नत का इर्तिकाब है। सदरुश्शरिया मुफ्ती अमजद अली आज़मी अलैहिर्रहमान ने तहरीर फरमाया, ईदगाह को नमाज के लिए जाना सुन्नत है अगरचे मस्जिद में गुंजाइश हो। बहार शरीयत जिल्द 1 हिस्सा 4 सफ़ा 781। मसला, ईदैन की नमाज आबादी से बाहर ईदगाह जाकर अदा करना मसनून है। आका करीम की आदत शरीफा यही थी कि आप आबादी से बाहर ईदगाह जाकर ईदैन की नमाज अदा फरमाते थे, तो बगैर मजबूरी ताकतवर लोगों का ईदगाह छोड़कर मस्जिद में ईदैन की नमाज अदा करना खिलाफे सुन्नत और मकरूह है। सुन्नत का सवाब हासिल नहीं होगा। मकसद, ईदैन के क़ियाम में शानो शौकत का इजहार भी दाखिल है, इसलिए ईदैन की नमाज आबादी के बाहर ईदगाह में अदा करना मसनून है ताकि मुसलमानों की कसरत का पता चले। फायदा, ये कितनी बड़ी फायदे की बात है कि एक जगह किनारे ईदगाह में सब दीनदार भाई जमा होकर नमाज पढ़ेंगे तो किस कदर शानो शौकत, दिनी तरक्की व रौनके इस्लाम जाहिर होगी और एक तरह बाहमी इत्तेहाद व इत्तेफाक एक दूसरे की मुलाकात से बढ़ेगा और इजहार फरहत व सुरूर होगा कि यह वजह है अनवार व रहमत बरसने की, सबब है हुसूले खैरो बरकत का और वसीला है कबूले हाजात का और जरिया है इजाबात दावत का। हजरत मोहम्मद का इरशाद है कि जो शख्स पुरफितन दौर में मेरी एक सुन्नत को जिंदा करेगा इसे 100 शहीदों के बकद्र सवाब मिलेगा। तो आइए ईद की नमाज ईदगाह में पढ़ने की सुन्नत को जिंदा करने का इरादा। आदाब, आज हम आए हैं नागौर स्थित कलेक्ट्रेट चौराहे के पास ईदगाह में, जहां कल ईद की नमाज होगी। यहां पर ईद उल अजहा की नमाज अदा की जाएगी और आप देख रहे हैं मेरे पीछे ये बहुत बड़ी नागौर की ईदगाह है, जहां पर कल सुबह 7:30 बजे ईद की नमाज अदा की जाएगी। जिला प्रशासन ने भी ईद की नमाज यहां पे होगी, उसको देखते हुए उन्होंने पूरे चौराहे पे पुलिस प्रशासन पूरी अपनी अलर्ट रहेगी। और एक बात आपको और बता दें कि कई मस्जिदों में 7:15 का टाइम रखा गया है और यहाँ पे 7:30 का टाइम रखा गया है। इसको लेकर भी हमने जब शहर काजी से बात की तो उन्होंने इसके बारे में कई बातें बताई जो हम आपको बताने जा रहे हैं। हाँ जी, आपका नाम? शहर काजी मोहम्मद मेराज उस्मानी। कैसा बताइए कि कल बकरीद को लेकर क्या तैयारियां हैं और ईद की नमाज कब अदा होगी और ईद क्यों मनाई जाती है? ईद जो हमारे पैगंबर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की और उनके साहबजादे, उनके लड़के हज़रत इस्माइल ज़बी अलैहिस्सलाम की याद में मनाई जाती है। अल्लाह ताला ने उनकी आजमाइश की थी, उनका इम्तिहान लिया था, ख्वाब के अंदर बशारत दी थी अल्लाह ताला ने कि अपनी प्यारी चीज़ मेरी बारगाह में कुर्बान करो। तो आपने समझा कि बुढ़ापे के अंदर जो मेरा बच्चा पैदा हुआ है, जिसमें मोहब्बत करता हूँ, इससे बड़ी प्यारी चीज़ क्या हो सकती है। 3 दिन लगातार ख्वाब आए, पहले दिन आपने ऊँट सेवा किए 100, दूसरे दिन फिर 300, उसके बाद फिर जब तीसरे दिन ख्वाब आया तो आपने फिर अपने बच्चे को ले गए और मुकाम मीना के अंदर ले जा करके आपने उनके बच्चे से कहा कि से मुझे बशारत हुई है, ख्वाब आया है, तो मैं जुबा करने के लिए क्या करूँ, कर दूँ। बेटा ने कहा, अब्बा जान अगर ऐसी बात अल्लाह ताला अगर मेरी कुर्बानी से खुश होता है तो एक क्यों, अगर 1000 इस्माइलों तो भी कुर्बानी के लिए तैयार है, तो आप बिल्कुल आप कुर्बानी करने के लिए तैयार, मैं भी तैयार हूँ, आप कुर्बान कीजिए। उस वक्त में जब आपने अपने बेटे के गले पर छुरी फेरी तो अल्लाह ताला जिब्राइल जो फरिश्ते हैं आसमान से भेजा, जन्नत से जाकर वो दुम्बा लेकर आए और उनकी छुरी इनकी दुम्बा दे दिया, वो दुम्बा ज़िबा हो गया, इनकी आजमाइश होगी, इनका इम्तिहान में कामयाबी मिल गई और अल्लाह ताला ने हमेशा के लिए आने वाली नस्लों, मुसलमान नस्लों के लिए लाजिम कर दिया जो साहिब निसाब हों उनके लिए हर साल बकरी कुर्बानी करना वाजिब है। उनकी याद में ये कुर्बानी का पर्व मनाया जाता है, ईद उल अज़हा मनाई जाती है। और ईद उल अज़हा का
عیدگاہ کے اندر جو ہے نماز ادا کی جائے گی دونوں عیدگاہوں میں. کیا ٹائم رہے گا کیسے؟ عیدگاہ مونڈوا روڈ, عیدگاہ سرکٹ ہاؤس میں خود پڑھاؤں گا اور عیدگاہ مون اور قاری مولانا فقیر صاحب پڑھائیں گے. دونوں عیدگاہوں میں صبح 7:30 بجے کا ٹائم رکھا گیا ہے, 7:30 نماز ادا کی جائے گی. تو یہ بتائیے کہ کئی مسجدوں میں 7:15 کا ٹائم رکھا گیا ہے, اس کو لے کر کے آپ کیا کہیں گے؟ ایسا ہے کہ عیدگاہ میں نماز کا حکم دیا کہ حضور نے ہمیشہ عید کی نماز عیدگاہوں میں پڑھی ہے. ایک مرتبہ مجبوری ہوئی, برسات زیادہ تھی, جو ایک مرتبہ آپ نے مسجد میں پڑھی, ہمیشہ آپ نے عیدگاہ میں پڑھی. سنت طریقہ تو یہی ہے عید کی نماز عیدگاہ میں پڑھی جائے, اور مسجد میں ہم 5 وقت پڑھتے ہیں, اس پر قرائت والی بات نہیں, لیکن بہتر سنت طریقہ یہی ہے کہ عیدگاہ میں پڑھی جائے, اور عیدگاہ کے وقت کے حساب سے, عیدگاہ کے ٹائم کے حساب سے تمام مسجدوں میں ٹائم رکھنا چاہیے. اب یہ لوگ رکھ رہے ہیں, پہلے رکھ رہے ہیں, یہ وہاں کے منتظمین جو وہاں کے ہیں انتظام کرنے والے, وہ اپنے حساب سے کر رہے ہیں. باقی بہتر یہ ہے کہ عید کے برابر ٹائم رکھا جائے. عید کی نماز کو لے کر آپ نے ایک طرز رکھا ہے کہ بھئی عید کی نماز عیدگاہ میں ہونی چاہیے, مسجدوں میں نہیں ہونی چاہیے, ایسا کیوں آپ کو؟ اصل میں کیا ہے کہ ہماری اسلامی تعلیمات کو دیکھیں تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ تعلیم دی کہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ کی نماز میں کثیر تعداد میں ہم عید الفطر اور عید الاضحیٰ کی نماز میں عیدگاہ پہنچیں, اور وہاں پہنچ کر کے ہے نا اجتماعیت کے ساتھ میں نماز ادا کریں, دعا کریں, کیونکہ اصل میں اجتماعیت کے طور پر جو دعا کی جاتی ہے, اجتماعی طور پر جو دعا ہوتی ہے, رب تعالیٰ اس کو قبول بھی فرماتا ہے, اور وہاں پر پتہ نہیں کون نیک بندہ ہو جس کے وسیلے سے ہماری دعا قبول ہو جاتی ہے. رہی بات مسجدوں میں نماز کی, تو ہم تاریخ کا مطالعہ کریں, تاریخ اٹھا کے دیکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ ایک مرتبہ مسجد نبوی میں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کی نماز ادا فرمائی مسجد نبوی کے اندر. اس کے علاوہ کوئی تاریخ کے اندر نہیں ملتا ہے کہ آپ نے کبھی مسجد نبوی کے اندر نماز ادا کی ہوگی. اصل میں وہ بارش کی وجہ سے تھا, وہ مجبوری تھی. ایسے میں ہمارے جو بوڑھے حضرات ہیں ان کی مجبوری ہے, وہ عیدگاہ نہیں پہنچ پاتے ہیں, یا اور کوئی دیگر بیمار حضرات ہیں جو نہیں پہنچ پاتے ہیں, یا جن کی کوئی دوسری مجبوری ہوتی ہے جس وجہ سے وہ نہیں پہنچ پاتے عیدگاہ, تو وہ الگ مسئلہ ہے. مگر عام طور پر اس کو رواج بنا لینا کہ صاحب مسجد میں ہی پڑھیں گے, جلد بازی کریں گے, تو ایسے میں اصل میں جو مقصد ہے عیدگاہ کا وہ ختم ہو جائے گا, اور جو تعلیمات ہمیں عیدگاہ میں نماز پڑھنے کی دی گئی ہے وہ ختم ہو جائے گی. تو ایک میں نے یہ اس کے اندر ایک کمی محسوس کی کہ آج ہماری عوام مسجدوں کے اندر کس طریقے سے عید کی نماز میں ہے نا پہل کر رہی ہے, اور زیادہ سے زیادہ عیدگاہ کو چھوڑ کر کے مسجد کی طرف بڑھ رہی ہے. تو مجھے ایسا اس کی کمی محسوس ہوئی, تو میں نے احادیث جمع کر کے اور اس کا ایک پوسٹ بھی نکالا, ایک آڈیو کے ذریعے سے بھی عوام کو یہ پیغام پہنچانے کی کوشش کی ہے کہ زیادہ سے زیادہ کوشش کریں کہ آپ حضرات صرف مجبوری میں ہی آپ عیدین کی نماز مسجد میں ادا کریں, اس کے علاوہ آپ عیدگاہ پہنچنے کی کوشش کریں, کیونکہ جتنے زیادہ ہم قدم چلتے ہیں اتنا زیادہ ہمیں ثواب ملتا ہے. اور عیدگاہ بھی جو ہے ہمارے شہر سے تھوڑی دور بھی ہوتی ہے, تو ایسی استھتی کے اندر ہمیں ثواب بھی وہاں پہنچ کر کے زیادہ ملے گا, اور اجتماعیت بھی مسلمانوں کی کثیر تعداد بھی اس میں وہاں پر دیکھنے کو ملے گی. کئی لوگوں نے یا زیادہ تر مسجد میں ہی عید کی نماز پڑھتے ہیں, اس کو لے کر کے آپ کیا کہیں گے؟ ایک تو ٹائم بھی ان کا پہلے رہتا ہے 15 منٹ یا 20 منٹ, تو اس کو لے کر کے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے اصل جو میں نے آپ کو بتایا کہ اسلام کا جو مقصد ہے عید الفطر اور عید الاضحیٰ کا, وہ عیدگاہ ہی کا ہے. اگر آپ حضرات اگر ایسے موقع پر جو سال میں 2 مرتبہ موقع ملتا ہے ہمیں خوشی منانے کا, ایسے میں اگر مسجد کو اہمیت دیں گے تو پھر عیدگاہ قائم کرنے کا کیا مقصد, عیدگاہ جانے کا کیا مقصد؟ پھر ہم عیدگاہ کو ختم کر دینا چاہیے, پھر مسجد میں نماز ادا کر لیں ہم سب لوگ. اگر جلد بازی, اصل میں کیا ہے کہ جو لگاؤ ہوتا ہے نا, جو محبت ہوتی ہے دین سے یا پھر نمازوں سے یا پھر اسلامی احکامات سے, تو ایسے میں بندہ جو ہے نا ادھر راغب جو فرامین ہوتے ہیں اس پر راغب ہونے کی کوشش کرتا ہے. ہمارے آقا نے فرما دیا ہے کہ ہے نا عید کے دن عیدگاہ جاؤ, تو پھر ہمیں عیدگاہ ہی جانا چاہیے. تو ایسی صورت کے اندر ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ مسجدوں میں کم جا کر کے ہمیں جو ہے کوشش کرنی چاہیے کہ عیدگاہ جائیں, کیونکہ آج کل کی جو نوجوان نسلیں ہیں وہ تعلیم سے دور ہیں, تو پھر ان کو کون سکھائے گا؟ ہمارے جو بڑے ہیں, جو ذمہ دار حضرات ہیں, جو سرپرست ہیں, وہ ان کو آگاہ کریں, ان کو تنبیہ کریں. اگر وہ خود ہی ان کو لے کر کے مسجد میں بیٹھ جائیں گے تو پھر عیدگاہ کا مقصد کیا ہے, ختم ہوتا ہوا نظر آئے گا. عید کی نماز کو لے کر کے ہر جگہ یہ ہو رہا ہے کہ یا تو 15 منٹ پہلے کر رہے ہیں عیدگاہ سے,
تو اس کو لے کر کے آپ جو آنے والا وقت ہے بچوں کا، اس کو بھی بچوں میں کیا اثر پڑے گا اس کا؟ آنے والے وقت کے اندر یہ اثر پڑے گا، پھر وہ اپنے جو گھر کے جو سرپرست ہوتے ہیں ان کو دیکھ کے چلیں گے، ہے کیا نہیں؟ وہ اگر ان کو دیکھیں گے بھی ہمارے سرپرست بقرعید کے موقع پر یا عید کے موقع پر مسجد میں نماز پڑھتے تھے، ہمیں بھی مسجد میں نماز پڑھنا ہے، ایسے میں اس سے میں وہ رواج چل جائے گا، پھر عیدگاہوں کو لوگ کیا پامال کر دیں گے، لوگ بھول جائیں گے عیدگاہ کو۔ میں ان حضرات کو کہنا چاہوں گا کہ جو حضرات جن کی عادت ہو چکی ہے، جن نے اپنا معمول بنا لیا ہے، عام طور پر مسجدوں کی عادت ہو گئی ہے، اب عید الفطر اور عید الاضحیٰ میں مسجدوں میں پڑھتے ہیں، اب عادت ہونے میں کیا ہے تھوڑا چھوٹنا مشکل ہے۔ میں ان سے یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ وہ کوشش کریں، اگر وہ مسجد میں نماز پڑھ رہے ہیں تو کوشش کریں کہ عید کی نماز کے ٹائم سے وہ ہے نا ایکسٹرا ٹائم رکھیں، یا پھر اس کے برابر ٹائم رکھیں۔ عیدگاہ میں جو عید کی نماز کا جو وقت ہوتا ہے اس سے کم ٹائم نہ رکھیں، پھر کیا ہوگا، ایک تو کیا ہے شیطان بھی پیچھے لگا ہوا ہے، وہ کوشش کرے گا کہ بھائی یہاں جلدی ہو رہی ادھر چلیں۔ اس کی کوشش ہماری بھی یہ ہونی چاہیے، جو منتظمین حضرات ہیں، ذمہ دار حضرات ہیں، جو وقت کو مقرر کرنے والے حضرات ہیں، ان سے میں یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ وہ عیدگاہ کے وقت کے برابر ٹائم رکھیں یا اس سے زیادہ رکھیں، تاکہ لوگوں کا رجحان ایک طرف عیدگاہ کی طرف بھی رہے، تاکہ یہ جو ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت ہے، عظیم سنت ہے، اس پر کیا ہے لوگ اس کے تاریخ نہ بنیں، اس کو چھوڑنے والے نہ بنیں۔ اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ سنت کو چھوڑنا یہ گناہ ہے، اور سنت پر عمل کرنا، کسی ایک سنت کو زندہ کرنا 100 شہیدوں کا ثواب کہلاتا ہے۔ تو ایسی صورت کے اندر کوشش کریں۔ میں آپ حضرات سے اصلاحی طور پر عرض کرنا چاہوں گا کہ آپ اس میں پہل کریں، ہر ایک انسان پہل کرے گا تب جا کے معاشرے کے اندر سے یہ جو خرابی دور ہوگی اور ہمارا معاشرہ خوشحال بنے گا، خوشگوار بنے گا، اور یہ جو پہل ہے وہ ان شاء اللہ تعالیٰ آگے جا کے ہے نا مضبوط ہوگی۔ تو ایسی صورت میں یہی گزارش کرنا چاہوں گا آپ حضرات سے، اس پر غور و فکر کریں، اور آنے والے جو نوجوان ہیں وہ بھی اس پر غور و فکر کریں، اور زیادہ سے زیادہ تعداد کے اندر ہم عیدگاہ کے اندر پہنچنے کی کوشش کریں۔ محمد صادق عثمانی، قاضی چوک، ناگور۔